सुरीली और हद से ज़्यादा सादगी पसंद गुलकारा नसीबो लाल से फहश और गंदे गाने किसने और कैसे गन पॉइंट पर गवाए। करोड़ों कमाने के बावजूद भी तकदीर और किस्मत क्यों ना बदली, आजकल किस हाल में हैं, और सबसे बढ़कर ये कि कैसे आपकी सादगी और नादानी की वजह से करोड़ों का नुकसान होता रहा। जानिए इसी वीडियो में। पाकिस्तान फिल्म और म्यूज़िक इंडस्ट्री में नसीबो लाल का काम और नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं। आप व्यूअर को याद होगा जब पिछले साल कोक स्टूडियो में उनका मैडम आबिदा परवीन के साथ एक गाना रिलीज़ किया गया, लेकिन उस गाने से भी पहले जब वो गाना रिकॉर्ड हो रहा था तो नसीबो लाल अभी स्टेज पर बैठी थी कि मैडम आबिदा परवीन आ गई। तो नसीबो लाल ने उनके एहतराम में उठना चाहा, लेकिन मैडम आबिदा परवीन ने आगे बढ़कर उनके घुटनों को छुआ। तो ये मंजर देखने लायक था, लेकिन नसीबो लाल को भी फिर बर्दाश्त ना हुआ कि मैडम आबिदा परवीन मेरे पांव छू रही हैं। तो वो उठी और कहने लगी कि अल्लाह माफ़ करे, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। वो मैडम के घुटनों को छूने के लिए आगे आई और यकीनन ये वीडियो करोड़ों लोगों ने देखी और बहुत ज़्यादा पसंद किया। लेकिन नाज़रीन और सामीईन, नसीबो लाल तो ऐसी ही है, वो अपने आप में जीती हैं। उनकी ज़िंदगी की कहानी का आगाज़ एक खाना बदोश फैमिली से होता है जो ढोलक और गड़वी बजाकर भीख मांगते हुए गाया करते थे। नाज़रीन और सामीईन, नसीबो लाल बचपन ही से बहुत सुरीली थी और जितने ऊंचे सिरों पर वो गाती थी, कहने वाले ये कहते हैं मैडम नूर जहां के बाद अगर किसी ने ऊपर वाले सुरों पर गाया है तो वो नसीबो लाल है। लेकिन मैं अपने व्यूअर को यहाँ पर निहायत ही दिलचस्प बात बताता चलूँ। नसीबो लाल के ख़ानदान वाले चूँकि गाने बजाने से ही ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन एज ए कोई प्रोफेशनल गाने वाले तो वो थे नहीं। बस शादी ब्याह के मौका पर ढोलक या गड़वी बजा कर गा लिया, चंद पैसे इकट्ठे हो गए, घर की गुजर बसर हो गई। लेकिन मैं अपने व्यूअर को बताता चलूं, मैडम नसीबो लाल की वालदा और वालिद ने देखा कि इस बच्ची में कोई ऐसा टैलेंट है कि ये अपने शहर, अपने खाना बदोश कबीले से भी आगे जाने की सलाहियत रखती है। तो उन्होंने नसीबो लाल पर मेहनत शुरू कर दी और नसीबो लाल के बकौल उनकी वालदा ही उनकी पहली उस्ताद है और यकीनन उन्होंने जो भी सीखा अपनी वालदा से सीखा। अच्छा, अगर इनके ऊंचे सुरों की बात की जाए तो इस बारे में वो कहती हैं, चूंकि हम गड़वी बजाकर गाया करते थे और हमारे पास कोई लाउड स्पीकर या साउंड सिस्टम तो होता नहीं था, इसीलिए हमें ऊंचा गाना पड़ता, जिसकी वजह से उनका स्केल ऊपर वाला ही हो गया। नाज़रीन सामीईन, एक मरतबा किसी शादी के फंक्शन में नसीबो लाल गा रही थी, गड़वी भी साथ बजा रही थी कि एक मारूफ प्रोड्यूसर मोहम्मद सरवर ने उन्हें देख लिया। जब उन्होंने उसे देखा और सुना तो उन्होंने कहा कि ये तो गड़वी में लाल वाली बात ही हो गई। कैसे एक टैलेंटेड लड़की अपने आप को, अपने कैरियर को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा रही है। तो उन्होंने उसे बुलाया और कहा आपको हम रेडियो और पाकिस्तान टेलीविजन तक ले जाते हैं, आपको अपने गायकी में बेहतरी लाना होगी। तो फिर नसीबो लाल का इस तरीके से ये सफ़र शुरू हुआ। लेकिन चूंकि उसके बाद मैडम नूर जहां ने भी गायकी से थोड़ा साइड पर हो गई थी तो उन्होंने भी आपको मौसीकी के मकाम में मौका दिलाने के लिए कुछ इस तरीके से अहम किरदार अदा किया कि फिल्म प्रोड्यूसर ये चाहते थे जिन स्केल पर, जिन ऊंचे सुरों पर मैडम नूर जहां गाया करती थी, नसीबो लाल का भी वैसे ही स्केल होना चाहिए। तो इस वजह से आपने बहुत जल्द ही फिल्म इंडस्ट्री में बैकग्राउंड म्यूजिक गाने का अपना आलमी रिकॉर्ड तो कायम किया, लेकिन अपने अंदाज से सुनने वालों को सहर तारी करते हुए मौसीकी से वाबस्ता भी कर लिया। लेकिन मैं अपने व्यूअर को यहाँ पर बताता चलूं, मैडम नसीबो लाल की जिंदगी का ये सुनहरी दौर था। उसके बाद जो उनका दौर शुरू हुआ जिसकी वजह से वो आज तक अफसोस और नदामत का शिकार होती हैं, वो दौर वही था जब मैडम नसीबो लाल से पूछा गया कि आपने गंदे गाने गाए। उन्होंने पैदर पे ऐसे सॉन्ग किए जो बंदा घर में बैठकर फैमिली वालों के साथ, बल्कि शरीफ लोग तो उसे तन्हाई में बैठकर अकेले भी नहीं सुन सकते। और मैडम आबिदा परवीन पर एक मॉर्निंग शो में एंकर ने एक तल्ख सवाल किया था, ये गाने गाते हुए क्यों शर्म महसूस नहीं हुई? तो मैडम नसीबो लाल ने जिस मासूमियत से कहा कि मुझे शर्म महसूस हुई है, इतनी शर्मिंदगी होती है जब भी कोई मेरे उन गानों की बात करता है, क्योंकि वो ये समझती हैं मुझे तो गाने गाना आता ही नहीं था, मैं तो बिल्कुल पढ़ी लिखी हूँ ही नहीं, मुझे शायरी समझ नहीं आती थी, मैं गाना याद करती थी। चंद लोग थे, प्रोड्यूसर्स थे, डायरेक्टर थे, जिन्होंने मेरी इस सादगी का इस तरीके से नाजायज़ फ़ायदा उठाया कि मुझे गाना याद करा देते थे और मैं गा देती थी। उसके बाद जब उन्हें मालूम हुआ कि ये तो फाहिश गाने हैं, ये तो हमारे मुआशरे के लिए नासूर बन चुके हैं, तो उन्होंने कहा मैं अब ये गाने नहीं गाऊंगी। लेकिन
تو اسی موقع پر نصیب لال نے آپ دیدہ ہوتے ہوئے کہا کہ مجھے گن پوائنٹ پر اور ڈرا دھمکا کر بھی گانے گوائے گئے، اور پھر اس کے بعد جب انہیں معلوم ہوا کہ میں تو اپنے معاشرے میں کیسا گھٹیا زہر پھیلا رہی ہوں، تو انہوں نے مکمل طور پر توبہ کی، اور پھر اس کے بعد جو ان کے شاندار گیت سامنے آئے، تو جھوم سے لے کر مختلف ایسے صوفیزم کلاسیکل غزلیں جو نصیب لال نے گائیں، یقیناً ان کا یہ کام بہت شاندار ہے۔ ناظرین و سامعین، میں آپ کو یہاں پر بتاتا چلوں، نصیب لال کے مختلف گانے ہر پلیٹ فارم پر لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگوں نے دیکھے ہیں، لیکن ان کا فائدہ انہیں کیوں نہیں ہوا؟ معروف سنگر ذیشان علی نے احمد علی بٹ کی پوڈ کاسٹ میں بتایا کہ ان کو ایک مرتبہ نصیب لال کے مینیجر نے فون کیا کہ وہ اسپوٹیفائی اور جو دوسری ایپس ہیں تو وہ وہاں پر نصیب لال کا میوزک دینا چاہتے ہیں، تو آپ ذرا ان کی رہنمائی فرمائیں، چونکہ ان کے پاس تو کوئی ایسا پلیٹ فارم یا کوئی یوٹیوب چینل نہیں ہے۔ تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ بھائی ان کے گانے تو فیس بک، یوٹیوب، مختلف جو موسیقی کی ایپس ہیں وہاں پر موجود ہیں، تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے گانے وہاں پر موجود نہیں ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک مرتبہ دبئی گئے تھے، وہاں پر انہیں ایک شخص ملا، انہوں نے آپ سے کہا کہ میں آپ کو 6-7 لاکھ روپیہ دیتا ہوں، آپ اپنے گانوں کے جو رائٹس ہیں مجھے دے دیں۔ تو یہ چونکہ سادہ لوگ تھے، ان کے لیے بہت بڑی بات تھی 6-7 لاکھ روپیہ، تو انہوں نے آپ سے کہا کہ بھائی آپ ہمیں دے دیں، ہم آپ کو اپنے گانوں کے رائٹس دیتے ہیں۔ لیکن ان بیچاروں کو تو خبر نہیں تھی کہ جس گانوں کو وہ انہیں 7 لاکھ میں بیچ رہی ہیں، ان میں سے ایک گانے پر وہ 1 کروڑ بنا سکتے ہیں یوٹیوب اور مختلف پلیٹ فارم کو ملا کر۔ لیکن چونکہ یہ سادہ لوگ تھے، انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو 5-6 سال وہ بندہ ان کی سادگی کی وجہ سے ناجائز فائدہ اٹھاتا رہا۔ ناجائز فائدہ اس صورت میں اس فرد کو بھی چاہیے تھا کہ اتنے بڑے موسیقاروں کو، سنگرز کو وہ اپنے محنت مطابق دام اور معاوضہ تو دے، لیکن چونکہ ان کو سمجھ نہیں تھی تو پھر جب انہیں سمجھ آئی تو انہوں نے معاہدہ واپس لے لیا۔ لیکن میں اپنے ویور کو یہاں پر بتاتا چلوں، نصیب لال زندگی سے بھرپور خاتون ہیں، کہے لگا کر گاتی ہیں، کروڑوں روپیہ کما چکی ہیں، زندگی آج بھی نہیں بدلی۔ آج بھی آپ ان کا ایک دن جیو کے ساتھ شو دیکھیں جو سہیل ولایچ نے ہوسٹ کیا تھا، جہاں پر گندگی ہے، کچرا ہے اور ایسی بو آتی ہے کہ خدا کی امان، لیکن وہ وہاں پر رہتی ہیں اپنے اس پرانے خاندان کے ساتھ جو ان کے ساتھ کبھی گڑوی بجا کر گایا کرتا تھا۔ اس کی وجہ وہ یہی بتاتی ہیں کہ میں اگر انہیں چھوڑ دوں ان بیچاروں کا کیا بنے گا۔ اور یہاں پر ایک پروڈیوسر نے کہا تھا کہ ہم جب نصیب لال کو بلاتے ہیں، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ 20-25 لوگ بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اس لیے انہیں ہم بیرون ملک بھی نہیں بلا سکتے۔ ناظرین و سامعین، نصیب لال سے بھلے ہی آپ کو اختلاف ہو، آپ ان کے گندے گانے سن کر کانوں کو ہاتھ لگانے پر مجبور ہوئے ہوں، لیکن حقیقت ہے وہ جس طریقے سے سادگی سے، عاجزی سے اور محبت بھرے انداز سے گانے گاتی ہیں، یقیناً ان کا کوئی ثانی اور مول نہیں۔ لیکن اپنے ویور کو میں یہاں پر بتاتا چلوں، نصیب لال سادگی سے بھرپور خاتون ہیں، اسی لیے ان کے کچھ ماضی میں کیے گئے گندے گانوں کو آپ فراموش کریں، اور ان کا جو اچھا کام ہے جو انہیں میڈم نور جہاں کے بعد دوسری اونچے سروں والی گلوکارہ ثابت کرتا ہے، وہ سنیں، محظوظ ہوں اور سر دھنتے رہیں۔